मोदी सरकार की हट धर्मी बरकरार। भारतीय वज़ीर दाखिला अमित शाह का कहना है भारत पाकिस्तान के साथ सिंतास मुआहदा कभी बहाल नहीं करेगा। अमित शाह ने बड़ा वाज़ेह तौर पर एक नहर का जो है वो जिक्र कर दिया है कि वो नहर से पानी राजस्थान लेके जाएंगे। अब क्या होगा? इससे भारत के एटलीस्ट इंटेंट या सोच का अंदाजा हो गया कि अगले 5 से 10 साल में वो पानी को एज ए टूल, एज ए वेपन इस्तेमाल करना चाहता है। इस ट्रीटी ने भारत को अलाउ किया है कि वो अनलिमिटेड नंबर ऑफ डैम्स बना सकता है ईस्टर्न और वेस्टर्न रिवर्स के ऊपर, अपस्ट्रीम ऑफ पाकिस्तान। यानी उसके ऊपर कोई नंबर की कैद नहीं है कि आपने 10 बनाने के बाद 11वां नहीं बनाना। 20 करोड़ हम वतनों को प्यास से मरता देखने और जमीनें बंजर यानी भूख भी आ गई साथ, उससे बेहतर है ये टंटा मुकाओ। ये जो इंडिया ये कह रहा है कि ये न्यू नॉर्मल ये हमने सेट कर दिया है और जब भी हमें शिकायत होगी पाकिस्तान से तो हम पाकिस्तान के अंदर मिसाइल भी मारेंगे, हमला भी करेंगे, सारा कुछ। इंडिया ने इसमें जो इजाजत ले ली हमारे पाकिस्तान में गंदे नाले फेंकने की, जो कि छोटे छोटे नहीं हैं, 600 क्यूसिक के नाले हैं, वो 4 गंदे नाले पाकिस्तान में फेंकने की इजाजत ली। ट्रीटी के हिसाब से पाकिस्तान पाबंद है कि वो गंद आता रहेगा और हम उसको इंडिया को नहीं मना करेंगे। दोस्तों नमस्कार। जब से भारत ने इंडस वाटर ट्रीटी को सस्पेंड किया है तब से पूरे पाकिस्तान में सूखा पड़ा हुआ है और कल गृह मंत्री अमित शाह ने बिल्कुल साफ कर दिया है कि ये ट्रीटी अब कभी बहाल नहीं होगी और पाकिस्तान वाला पानी भी हम राजस्थान भेजेंगे। ये सुनने के बाद तो इनकी हालत ही खराब हो गई है, क्योंकि पहले जो नदियां इनकी फुल रहती थी अब उनमें पानी आधा रह गया है और पाकिस्तान का पंजाब और सिंध आपस में लड़ रहे हैं, क्योंकि पंजाब वाले सिंध के हक का पानी रोक रहे हैं अपने यूज के लिए। इसका मतलब ये है कि भारत का तीर बिल्कुल सही निशाने पर लगा है और पिछले 1 महीने में 7 लेटर लिख चुका है पाकिस्तान के, प्लीज हमसे एक बार बात कर लो, जैसे आप चाहो वैसे आप कर लो, लेकिन हमारा पानी मत रोको, नहीं तो हम भूखे प्यासे मर जाएंगे। क्योंकि गर्मी का टाइम है, फसलों को भी पानी चाहिए और इंडस रिवर के ऊपर पूरा पाकिस्तान डिपेंड करता है और हमने अब डैम बनाने भी शुरू कर दिए हैं और कुछ महीनों बाद तो हम चाहे तो एक बूंद पानी तक नहीं जाने देंगे पाकिस्तान में। पाकिस्तान द्वारा इतनी विनती करने के बाद भी हमारी सरकार ने बिल्कुल साफ मना कर दिया कि हम अब बिल्कुल ही बात नहीं करेंगे इनसे, क्योंकि उस ट्रीटी में पाकिस्तान को ज्यादा फेवर मिल रहा था। अगर भारत को बात करनी भी पड़ी यूएसए या वर्ल्ड बैंक, भारतीय हुकूमत ने पाकिस्तान का पानी राजस्थान मुंतकिल करने का मंसूबा बना लिया है। भारत के वजीर दाखिला अमित शाह ने भारतीय मीडिया पर इसका बदमला इजहार करते हुए कहा कि नई दिल्ली इस्लामाबाद के साथ सिंतास मुआहदा कभी बहाल नहीं करेगा और पाकिस्तान जाने वाले पानी का रुख अंदरून मुल्क के इस्तेमाल के लिए मोड़ दिया जाएगा। भारतीय वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि हम वो पानी जो पाकिस्तान जा रहा था नहर बनाकर राजस्थान ले जाएंगे। पाकिस्तान को वो पानी नहीं मिलेगा जो उसे मिल रहा था। सिंतास मुआहदा बदस्तूर मुअत्तल है। अमित शाह के इस बयान से मुस्तक़बिल करीब में इस मुआहदे पर मुज़ाकरात की इस्लामाबाद की उम्मीदों को भी शदीद धचका लगा है। गुज़िश्ता माह रॉयटर्स ने रिपोर्ट किया था कि भारत इस एक बड़े दरिया पर जो है वो अंदरून मुल्क पानी की मिक़दार में ज़बरदस्त इजाफा करने का मंसूबा बना रहा है, जो पाकिस्तान के खेतों को सैराब करता है। पाकिस्तान ये कह चुका है कि सिंतास मुआहदे में यकतरफा तौर पर दस्तबरदार होने की कोई गुंजाइश ही नहीं और अगर पाकिस्तान जाने वाले दरियाई पानी को रोका गया तो उसे जंगी इक़दाम तस्वुर किया जाएगा। अब मोदी ने और ये जो भारतीय सरकार है एक बार फिर खित्ते के अमन को दांव पर लगा रही है। अब पानी अगर भारत रोकना चाहता है, सबसे पहले तो ये रोकने का तरीकेकार क्या होगा? मजाक लोग कर रहे हैं जी कि टूटी बंद कर दें, टूटी खोल दें। ऑफ कोर्स इट्स नॉट लाइक दैट, लेकिन जिनको नहीं मालूम इन इश्यूज का, पानी रोकना, सिंतास मुआहदे से दस्तबरदार होना, इसका असल में मतलब क्या है? पानी रोकने का जी तरीका जो है वो है कि आप रिवर के आगे बहुत बड़ा डैम बना देते हैं और वो डैम आप हर जगह पे नहीं बना सकते, वो आप माउंटेन्स में बना सकते हैं। जहां पे गॉर्ज बनती है उसके आगे आप डैम खड़ा करेंगे तो पीछे पानी रुक जाएगा, लेकिन रुकने के बाद जब वो भर जाएगा तो फिर उसने निकलना है और निकल के उसने फिर अपने उसी रास्ते पे चल पड़ना है। तो रोकने में फिर ये होता है कि जो दरिया का जो कुदरती बहाव है उसके ऊपर आपकी इकॉनमी, आपका कल्चर, आपकी इकोलॉजी, आपकी हाइड्रोलॉजी, वो सारी उसके ऊपर बनी होती है और उससे आपका एक रिदम बना होता है उसके साथ चलने का। आपकी फसलें उसके हिसाब से लगती हैं, सीजन्स के हिसाब से होती हैं। अगर आप उसको रोक लेंगे और उसके बाद में आप अपनी मर्जी से छोड़ेंगे तो आप पानी का नेचुरल रिदम तोड़ के आप उसको खुद कंट्रोल करना शुरू कर देंगे। लेकिन वो भी किसी हद तक आप कर सकते हैं, क्योंकि डैम इंडेफिनिट पानी तो नहीं स्टोर कर सकता। दूसरी चीज ये कि आप उधर से दरिया के आगे कोई छोटा मोटा बैराज वगैरह बना के या उसी डैम में से आप नहर बना के पानी
کہیں دور لے جائیں اور اس دریا میں نہ آنے دیں. یہ دو طریقے ہیں, اس کے علاوہ اور کوئی تیسرا طریقہ نہیں ہے. سو میمن صاحب, صورتحال یہ ہے کہ جو اس کے بارے میں جو ایک موقف ہے وہ یہ بھی ہے کہ جب پانی کا بہاؤ کم ہوتا ہے, خاص طور پہ ان مہینوں میں, تب پانی روک لیا جائے. ایک تو طریقہ کار یہ ہے, کسی کو تنگ کرنا ہے, شرنگیزی کرنی ہے. دوسرا موقف ہے کہ جی کچھ وقت کے لیے پانی روک دیا جائے اور ایک واٹر بام کی طرح پانی کو پھینکا جائے. یہ میں مختلف تھیریز پڑھ رہی تھی. یہ کیا پاسبلٹی ہے کہ سندھ طاس معاہدے کو سے دستبردار ہو کے اس کو اگر ہمارے خلاف استعمال کیا جائے, یہ ممکن ہے؟ مجھے امیڈیٹ چیلنج نظر نہیں آ رہا, بٹ سرٹنلی اگر یہ سچویشن پریویل کر جائے تو یہ آپ کہہ سکتے ہیں اگلے 5 سے 10 سال کے بعد کوئی بھی ایسے اسٹرکچر بن سکتے ہیں جو پاکستانی فلو کو ڈسٹرب کر سکتے ہیں, یہ جو اسپیشلی جہلم اینڈ چناب کو. یہ جو فی الحال ان کے پاس انفراسٹرکچر موجود نہیں, مگر اس کا مطلب یہ نہیں ڈاکٹر صاحب کہ ہمیشہ موجود نہیں رہے گا. اس سے بھارت کے ایٹ لیسٹ انٹینٹ یا سوچ کا اندازہ ہو گیا کہ اگلے 5 سے 10 سال میں وہ پانی کو ایز اے ٹول, ایز اے ویپن استعمال کرنا چاہتا ہے. سو یہ گارنٹی تو نہیں کہ بھارت بنا ہی نہیں رہے گا. میں آپ کو اس کی ایک بات بتاؤں, جو یہ انڈس واٹر ٹریٹی ہوئی ہے نا, اس نے بھارت اپر رائپیرین کو وہ تمام اختیارات دے دیے جن سے ایک لوور رائپیرین کو پروٹیکشن چاہیے تھرو دا ٹریٹیز. اس ٹریٹی نے بھارت کو الاؤ کیا ہے کہ وہ ان لمیٹڈ نمبر آف ڈیمز بنا سکتا ہے ایسٹرن اور ویسٹرن ریورز کے اوپر, اپ اسٹریم آف پاکستان. یعنی اس کے اوپر کوئی نمبر کی قید نہیں ہے کہ آپ نے 10 بنانے کے بعد 11واں نہیں بنانا. اب آپ یہ بتائیے گا کہ بھارت یہ کر سکتا ہے, کیونکہ اس کے اندر تو گارنٹرز جو ہیں وہ کافی میجر سٹیک ہولڈرز ہیں. میں اگر ورلڈ بینک کی بات کروں, وہ خود ضامن انڈس واٹر ٹریٹی کا, تو بھارت ہی کر سکتا ہے. اب اس ٹریٹی کو چھوڑنے کے بعد انڈیا کچھ بھی مزید نہیں کر سکتا ہمارے بارے میں. وی ہیو نتھنگ ٹو لوز. لیکن انڈیا نے اس میں جو اجازت لے لی ہمارے پاکستان میں گندے نالے پھینکنے کی, جو کہ چھوٹے چھوٹے نہیں ہیں, 600 کیوسک کے نالے ہیں, وہ 4 گندے نالے پاکستان میں پھینکنے کی اجازت لے لی, جن کی نہ پولوشن پہ کوئی قید ہے, نہ ان پہ جو آپ چیزیں پھینک رہے ہیں ان کے اوپر کوئی قید ہے. تو وہ پاکستان میں آتے ہیں اور ٹریٹی کے حساب سے پاکستان پابند ہے کہ وہ گند آتا رہے گا اور ہم اس کو انڈیا کو نہیں منع کریں گے. ہم سب سے پہلے ان کے سامنے جا کے ایک بند بنا دیں کہ بس ٹھیک ہے, آپ کی جب تک ٹریٹی سے آپ کا کوئی سروکار نہیں, آپ نے اس ٹریٹی کو بند کر دیا تو یہ آپ کے گندے نالے بھی بند ہو گئے ہیں. اس کے آگے ایک مٹی کا آپ نے بند بنانا ہے, جو میرے خیال میں اگر آپ جو ہمارے پاس کیپیبلٹی ہے, جس قسم کی میں نے دیکھی ہے پاکستان کے پاس کیپیبلٹی, ہماری کور آف انجینئرز کے پاس کیپیبلٹی ہے, ہماری پرائیویٹ انڈسٹری کے پاس کیپیبلٹی ہے مٹی کھود کے بند بنانے کی. آپ ایک بند بنا دیں اور اس کے بعد میں وہ گندے نالے جو ہیں وہ بند کر دیں. اس کے بعد میں ان کو خود ہی سمجھ آ جائے گی کہ ٹریٹی تو ان کا فائدہ کاری تھی, ہمارا تو سراسر نقصان. یہی دوسرا جو لیگل پارٹ ہے, ہاں لیگل پارٹ بھی بتائیے. ہاں جی, جو لیگل پارٹ ہے وہ یہ ہے کہ اس ٹریٹی نے وہ تمام انٹرنیشنل قوانین جو کہ ایک لوور رائپیرین کو سیو کرتے ہیں اپر رائپیرین سے, ان کی خلاف ورزی کی. اس ٹریٹی نے پولوشن کی اجازت دے دی ان لمیٹڈ, اس نے ڈائیورژنس کی اجازت دے دی ان لمیٹڈ, اور اس نے ڈیمنگ کی اجازت دے دی ان لمیٹڈ. یہ تمام جو ٹریٹیز ہوتی ہیں وہ ان چیزوں کی اجازت ان لمیٹڈ نہیں دیتی, ان لمیٹڈ کو روکنے کے ہی لیے یہ ٹریٹیز ہوتی ہیں. لیکن انہوں نے سب کچھ ان لمیٹڈ کر کے اس کے اوپر ہم سے ٹریٹی سائن کرا لی کہ اب ہم جو مرضی کریں. تو جیسے ہی یہ کہتے ہیں کہ ہم نے ٹریٹی کو روک دیا, تو اس کا مطلب ہے کہ اب ہم انٹرنیشنل کورٹ میں جا کے اپنا وہ حق ایز اے لوور رائپیرین جس سے ہم دستبردار ہو گئے اس ٹریٹی میں, ہم وہ حق جتا سکتے ہیں. ہم انٹرنیشنل کورٹس میں جا کے مقدمات دائر کر سکتے ہیں کہ یہ پولوشن پھینکنی بند کی جائے,